हमारी नौजवान नस्ल आजकल कुछ ऐसी बीमारियों में मुब्तला हो चुकी है, कुछ ऐसी आदत में मुब्तला हो चुकी है जिसकी वजह से कल वो अपनी मैरिटल लाइफ के बाद बच्चे पैदा करने की सलाहियत नहीं रखेगी। माय नेम इज़ प्रोफेसर इमरान खान और इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि हमारी नौजवान नस्ल किस तरह की बीमारियों में मुब्तला है और ये वो कौन सी हरकत हैं जो हमारी नौजवान नस्ल कर रही है जो इनके लिए खतरे का बायस बन सकती है। अक्सर आप देखते हैं कि जो खोखे बने होते हैं, जहां पर कोल्ड ड्रिंक्स के खोखे होते हैं, पान बेचा जा रहा होता है, कोल्ड ड्रिंक्स बेची जा रही होती हैं, वहां पर कुछ नौजवान नस्ल का एक हजूम आपको नजर आएगा। मैं रोजाना देखता हूं, वो सुबह सुबह शाम के वक्त हर वक्त वहां पर उनका हजूम मिलेगा आपको। और वहां पर वो क्या कर रहे होते हैं? सिगरेट पी रहे होते हैं, शीशा पी रहे होते हैं, या इस तरह के उन्होंने नए नए ट्रेंड लाए हुए वो पी रहे होते हैं। और साथ दूसरा एक बहुत ही जो जहर इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो कोल्ड ड्रिंक्स इस्तेमाल कर रहे होते हैं। ये जितनी सोडा ड्रिंक्स होती हैं, ड्रिंक्स की सूरत में डिफरेंट इनके जो नेम्स हैं, डिफरेंट ब्रांड्स हैं। अब ये चीजें उनके लिए कितनी खतरनाक हैं, उनकी मर्दाना सलाहियत को कितना तबाह कर सकती हैं, ये हमारी नौजवान नस्ल को बिल्कुल नहीं पता। और इस वीडियो के जरिए मैं आपको ये अवेयरनेस दे रहा हूं कि अगर आप ये नहीं करेंगे तो कल आपको बहुत ज्यादा मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। याद रखें कि इंसान के अंदर जो बिलखुसूस मर्दाना जो रिप्रोडक्टिव पावर होती है वो वायबल स्पर्म प्रोडक्शन को कहते हैं कि एक मर्द कितने ताकतवर किस्म के स्पर्म पैदा कर सकता है। और वायबल स्पर्म वो होते हैं जिनके पास फर्टिलाइजेशन की पावर होती है, और ये जो वायबल स्पर्म है ये फर्टिलाइज करेंगे तो बच्चा पैदा होगा। अब स्पर्म की वायबिलिटी के लिए जो इंतहाई इंपॉर्टेंट मीडियम चाहिए होता है वो होता है बेसिक मीडियम। स्पर्म एसिडिक मीडियम में डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। लिहाजा तेजाबी या तुष चीजें या कोल्ड ड्रिंक्स, ये जितनी भी आप इस्तेमाल करते हैं, कैफीन, ये मर्दाना पावर के लिए इंतहाई किलर होती हैं, ये डेंजरस होती हैं। इसके इस्तेमाल से इंसान के अंदर जो वायबल स्पर्म प्रोडक्शन है वो कम हो जाएगी। और हमारी नौजवान नस्ल को ये पता ही नहीं है, वो धड़ाधड़ ये कोल्ड ड्रिंक्स इस्तेमाल कर रहे होते हैं, साथ कैफीन इस्तेमाल कर रहे होते हैं, सिगरेट इस्तेमाल कर रहे होते हैं। इस इनकी वजह से उनके अंदर जो जिनसी सेल हैं, रिप्रोडक्टिव सेल, वो वीक पड़ जाएंगे। और कल जब नौजवान अपनी मैरिटल लाइफ में एंटर होंगे तो इनमें बच्चा ना पैदा होने की इस तरह की प्रॉब्लम का उनको सामना करना पड़ सकता है। ये सारा काम वो कर रहे हैं, उनको किसी ने अवेयरनेस नहीं दी है। और मुझे पता है कि हमारी सोसाइटी के अंदर अवेयरनेस की बहुत सी कमी है और बहुत से छोटे छोटे इस तरह के मसाइल हैं जिसमें हमारी नौजवान नस्ल मुब्तला होती जा रही है। तो शायद अभी मेरी बात को ये हंसी मजाक में उड़ा भी दें, लेकिन कल जब ये मैरिटल लाइफ में जाएंगे और फिर इनको इस तरह की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ेगा कि जब उनके यहाँ बच्चा पैदा नहीं होगा, जब वो टेस्ट करेंगे तो डॉक्टर जो स्पेशल किस्म के जो गायनोकोलॉजिस्ट होते हैं, जब उनको कहेंगे कि मेल के स्पर्म वीक हैं, उनके जरासीम वीक हैं, तो फिर इनके लिए परेशानी का सबब बनेगा। तो फिर ये सूरत-ए-हाल ये होती है कि जब आप अपनी नौजवानी में सारी अपनी ये आदत इस तरह की आप कर रहे हैं, अपने शौक के साथ कोल्ड ड्रिंक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, कैफ़ीन इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इससे आपकी रिप्रोडक्टिव पावर बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और कल आपको मैरिटल लाइफ़ में बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ेगा। लिहाज़ा कोशिश करें कि ये चीज़ें जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं फ़ैशन के तौर पर, एक गलत चीज़ का फ़ैशन हमने बना लिया। और ये हमारे माशरे में भी आप बिलअमूम देखें कि हर घर में कोल्ड ड्रिंक्स कितनी इस्तेमाल की जा रही हैं। इतनी ज्यादा ये कोल्ड ड्रिंक्स इस्तेमाल की जा रही हैं कि जिसकी वजह से ना सिर्फ ये रिप्रोडक्टिव इशू बल्कि साथ साथ डाइजेस्टिव इशू क्रिएट होते हैं। हमारे जो स्टोमिक है, हमारे जो गट है, इसको डाइजेशन से बचाने के लिए कुदरती तौर पर एक सिक्रेशन होती है जिसको कहते हैं म्यूकस सिक्रेशन। ये म्यूकस हमारी पूरी गट को कवर करती है और हमारी गट को डाइजेशन से बचाती है। लेकिन थोड़ी देर के लिए आप ख्याल करें कि जहां हम गोश्त खा रहे हैं, हम ओजरी खा रहे हैं या इस तरह कलेजी खा रहे हैं, ये सारी चीजें हमारे पेट में जा रही हैं और ये तो डाइजेस्ट हो जाती हैं, लेकिन मेरा पेट के अंदर जो इंटेस्टाइन है वो क्यों नहीं डाइजेस्ट होता है? एक्चुअली खुदा ने एक मैकेनिज्म रखा हुआ है कि उस स्टोमिक को डाइजेशन से बचाना, उसको डाइजेशन से बचाने के लिए म्यूकस सेल होते हैं जो म्यूकस पैदा कर रहे होते हैं। और ये म्यूकस आपके पूरी की पूरी डाइजेस्टिव ट्रैक में मौजूद होती है जो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को डाइजेशन से बचाती है। अब जो सॉफ्ट ड्रिंक होती है इसमें एसिड होता है, कार्बोनेटेड वाटर जितनी भी इस्तेमाल करते हैं, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स, इसमें स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, कार्बोनिक एसिड होता है।
یہ ایسڈ آپ کی اس میوکس لیئر کو تھن کر دیتا ہے اور بعض اوقات ختم کر دیتا ہے۔ جتنی کولڈ ڈرنک آپ زیادہ استعمال کریں گے اتنا، اور بالخصوص نہار پیٹ، یہ انتہائی زہر ہے، اور زہر سمجھ لو اس کو زہر قاتل ہے۔ نہار پیٹ جب آپ اس کو استعمال کریں گے تو ساری جو آپ کا پیٹ بالکل خالی ہے، اور یہ سارا ایسڈ آپ کی میوکس لیئر کو ڈیمیج کرے گا، اور اس سے آپ کو سٹومک السر، معدے کے سرطان، اس طرح کی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور اگر آپ کے جسم میں بہت زیادہ ہیٹ پیدا ہو رہی ہے، آپ کو سونے کا ایشو ہو سکتا ہے، تو یہ جتنی بھی کاربونیٹڈ ڈرنکس ہیں یہ پینے سے میوکس لیئر کم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ کیفین پینے سے، چائے پینے سے، بہت زیادہ استعمال کرنے سے، سگریٹ کا بہت زیادہ استعمال کرنے سے، یہ جو آپ کی میوکس لیئر ہے یہ اس کی پروڈکشن کم ہو جاتی ہے۔ جب میوکس لیئر کی پروڈکشن کم ہوگی تو آپ کا جو پیٹ کے اندر جلن فیل ہوگی، اور آپ کو اس جلن کی وجہ سے پھر کیا ہوگا، نیند بھی نہیں آئے گی، نیند بھی ڈسٹرب ہوگی، اور بہت سے ایشو آپ کے ساتھ شروع ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا خدا را کوشش کریں کہ ان کولڈ ڈرنک سے جان چھڑائیں۔ مغرب نے، ویسٹرن نے ان کو ایجاد اس لیے کیا تھا چونکہ بہت زیادہ کھانا کھانے کے بعد جب وہ بہت زیادہ کھانا کھا لیتے تھے تو ان میں اپنی جو ایسڈک سیکریشن کم آنے کی وجہ سے وہ کولڈ ڈرنکس کا استعمال کر لیتے تھے، جو کہ ان کو ڈائجیشن میں ہیلپ کرتی ہیں۔ ہم نے اس کو کیا بنا لیا، ایک فیشن بنا لیا، ایک ٹرینڈ بنا لیا۔ ہم کوئی بھی مہمان ہمارے گھر میں آتا ہے تو ہم اس کو کولڈ ڈرنک دے رہے ہوتے ہیں جو انتہائی زہر ہے اس کے لیے بھی۔ لہذا کوشش کریں کہ نہار پیٹ کولڈ ڈرنک کا استعمال بالکل چھوڑ دیں، اور یہ جو گرمی کو مٹانے کے لیے آپ پی رہے ہوتے ہیں نا، اس سے آپ کو اور گرمی لگے گی، چونکہ پیٹ کے اندر جتنی کولڈ ڈرنک زیادہ استعمال کریں گے آپ کی میوکس لیئر ختم ہوگی، اور آپ کے جسم میں اتنی پیٹ کے اندر اتنی ہیٹ اور پیدا ہوگی۔ تو لہٰذا میں نوجوان نسل سے یہی کہہ رہا ہوتا ہوں، اور بالکل تمام لوگوں سے یہی کہہ رہا ہوتا ہوں کہ کولڈ ڈرنک کا استعمال کم سے کم کریں۔ اگر آپ بہت زیادہ ہیوی ڈائٹ یا پروٹین فوڈ کھا لیتے ہیں، کوئی ہارڈ فوڈ یا جس کو ہم کہتے ہیں بہت زیادہ ہیوی میل استعمال کر لیا، تو اس کے بعد تھوڑی سی آپ 1-2 گھونٹ استعمال کر سکتے ہیں صرف اس کو ڈائجسٹ کرنے کے لیے، لیکن نہار پیٹ اس کا استعمال بالکل چھوڑ دیں، بچوں کو یہ دینا بند کر دیں۔ اور جو نوجوان نسل کھوکھوں پر جا کر بڑی شوق کے ساتھ یہ کولڈ ڈرنک پی رہی ہوتی ہے، تو ان سے بھی التماس یہی ہے کہ اس چیز سے بچ جائیں، کیونکہ یہ کل آپ کی میرٹل لائف میں اس جیسے بہت سے ایشو آپ کو کریٹ کر سکتی ہے۔ اگر آپ اس ویڈیو کو پسند کرتے ہیں تو ضرور اس کو لائک کر دیں، اور میرے فیس بک پیج کو فالو کر دیں، اور اگر یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ میرا بیسک مقصد آپ کو ان کولڈ ڈرنک سے روک کر میرا کوئی فائدہ نہیں ہے، بحیثیت بایولوجی کے ٹیچر ہونے کے ناطے میرا فرض بنتا ہے کہ جو نالج میرے پاس ہے اس کی اویئرنیس میں آپ تک پہنچاؤں۔ اگر آپ کو اچھا لگتا ہے تو اس کو آپ اپنا لیں، اور اگر آپ کو یہ میرا میسج اچھا نہیں لگا تو آپ جو مرضی کرتے رہے، میں آپ کو زبردستی نہیں روک سکتا اور نہ روکوں گا۔ اویئرنیس دینا میرا بنیادی فرض ہے، اور جو میں دیتا رہوں گا۔ خوش رہیے گا، خوش رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پھر ملیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔